बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर आसिया हबीब, एसोसिएट प्रोफेसर एंड कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट एट रहमान मेडिकल इंस्टीट्यूट। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बात की थी सिजेरियन सेक्शन के बाद आपने क्या एहतियात करनी है। पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि सी सेक्शन जब हो जाए तो कब हम चलना शुरू करते हैं, कैसे कैसे आपने चलना है, कैसे आपने स्लोली एंड ग्रेजुअली अपनी वॉक को इंक्रीज़ करना है, ठीक है। और सीढ़ियाँ कब आप चढ़ सकते हो और चढ़ने का प्रॉपर तरीका भी आपको मैंने बताया था, ठीक है। बेड रेस्ट के बारे में भी बात हुई थी कि बेड रेस्ट जो है आपने बेड रेस्ट का मतलब है कि आप बिल्कुल रेस्ट लो, लेकिन बहुत ज़्यादा फुल टाइम बेड पे लेटे रहना जो है इट इज़ नॉट गुड फॉर योर हेल्थ। आप आराम करो, अच्छी स्लीप लो, अच्छी नींद लो, लेकिन उसके साथ साथ आप चलते फिरते रहो। अपनी थोड़ी बहुत जो एक्टिविटीज़ हैं, अपने आप को संभालना, बच्चे के काम शाम, ये थोड़ा आप करेंगी, चलेंगी फिरेंगी तो आपकी रिकवरी भी क्विक होगी और आपको अच्छा महसूस होगा। क्योंकि बेड पे लेटे रहना सिजेरियन या इवन नॉर्मल डिलीवरी के बाद भी फुल टाइम लेटे रहना इट्स नॉट गुड फॉर योर हेल्थ। अपने डिलीवरी के बाद जो है पहले 6 हफ्ते होते हैं, इसमें अगर आप बिल्कुल आप बेड पे लेटे रहेंगे तो ब्लड क्लॉट के चांसेस बढ़ जाते हैं, इसलिए हम बिल्कुल बेड पे लेटे रहना रिकमेंड नहीं करते। अच्छी नींद आपने लेनी है, ठीक है, और नींद बहुत ज़रूरी है आपकी सेहत के लिए, आपकी क्विक रिकवरी के लिए। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आपने अपने पेन रिलीफ के लिए क्या करना है, आपने अपने टाँगों का ख़्याल कैसे रखना है, कब आपने बाथ लेना है और खाने में आपने क्या खाना है, क्या नहीं खाना। और फिर जो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पेशेंट्स पूछते हैं कि इंडियन कमोड और इंग्लिश कमोड के बारे में कि क्या वो हम यूज़ कर सकते हैं या नहीं यूज़ कर सकते। और फिर आखिर में थोड़ी एक बात करेंगे मनसूबाबंदी के बारे में भी कि आपने कब से इस पे काम शुरू करना है, ठीक है। सो सिजेरियन सेक्शन के बाद ऑब्वियसली पेन जो है वो तो सबको होता है कि कट लगा होता है, चलने फिरने में आपको प्रॉब्लम होती है। इसीलिए जो भी आपको डॉक्टर ने आपको मेडिसिन वगैरह लिख के दी हैं वो आप बाकायदगी से इस्तेमाल करें, ताकि आपको पेन रिलीफ भी मिले और दूसरे चलते हुए आप अपने वूंड के ऊपर अगर उसको सपोर्ट दें तो उससे आपको ज़्यादा पेन फील नहीं होता। उठते बैठते हुए, चलते हुए आप अपने ज़ख्म के ऊपर, स्टिचेज़ के ऊपर हल्के से हाथ रख लें तो उससे आपको सपोर्ट मिलती है और काफ़ी हद तक आपका पेन रिलीव हो जाता है। ठीक है, फिर जो है स्टिचेज़ का आपने कैसे ख़्याल रखना है। स्टिचेज़ यूजुअली जब आप डिस्चार्ज हो रहे होते हो सेकंड या थर्ड डे पे, तो डॉक्टर आपको बता देते हैं कि आपके स्टिचेज़ की क्या सिचुएशन है। अगर आपके डिस्चार्ज होते वक़्त स्टिचेज़ बिल्कुल हेल्दी थे, उसमें कोई पस नहीं थी, कोई स्वेलिंग नहीं थी, तो जो है आपको बार-बार ड्रेसिंग करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अगर आपकी ड्रेसिंग कहीं वेट हो जाए या गंदी हो जाए तो फिर आप चेंज कर लें, अदरवाइज़ हम बार-बार जो है वो ड्रेसिंग चेंज करना रिकमेंड नहीं करते, ठीक है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि बाथ हम कब ले सकते हैं? बाथ जो है आप सिज़ेरियंस के 2 से 3 दिन के बाद आप आराम से अब नहा सकते हैं, ठीक है। नहाने के बाद आप अपने ख़्याल रखना है कि ज़ख्म को आपने सुखाना है, उसको ड्राई करना है, रब नहीं करना। रब करने से वो जो थोड़ी बहुत हीलिंग भी होती है वो दोबारा से ख़राब हो जाती है, उससे ब्लीडिंग वगैरह हो जाती है। तो आपने उसको रब नहीं करना है, जेंटली उसको आप टैप करें, उसको प्रेस करें, दबा के उसको साफ़ करें, सुखाएँ और दोबारा अपनी ड्रेसिंग उसके ऊपर लगा दें। जब तक कि आपके डॉक्टर ने आपको दोबारा बुलाया नहीं है स्टिचेज़ रिमूवल के लिए, अगर वो स्टिचेज़ आपके रिमूव करने वाले हों तो, ठीक है। ये स्टिचेज़ के बारे में हो गया और नहाने के बारे में बात हो गई। डाइट जो है बहुत इम्पोर्टेंट है, खाने-पीने का आपने बहुत ख़्याल रखना है, खाने में आपने कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती हमारी तरफ से। आपने खाने में दूध, दही, सब्ज़ी, फ्रूट्स, चिकन, गोश्त सब कुछ आपने खाना है, ठीक है। एक आम मिसकंसेप्शन है, गलतफ़हमी लोगों में पाई जाती है कि अगर आप दूध या दही का इस्तेमाल करेंगे तो उससे हमारे स्टिचेज़ में पस पड़ जाती है। ऐसा कुछ भी नहीं है। दूध और दही आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए कि आप बच्चे को फ़ीड भी करा रहे होते हैं तो आपकी अपनी बोन्स जो हैं वो वीक होती जा रही होती हैं। उसके लिए आपको कैल्शियम की ज़रूरत है और कैल्शियम आपको का जो सबसे अच्छा सोर्स है वो दूध या दही है, आप ज़रूर उसका इस्तेमाल करें, ठीक है? ऐसा कुछ भी उसके साथ नहीं होता। अच्छा खाना आप खाएँगे, आप अपने खाने में गोश्त वगैरह का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे, अंडे का इस्तेमाल करेंगे, तो उससे जो है आपके ज़ख्म जो है वो बहुत जल्दी उसकी हीलिंग होगी और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसलिए कि अगर फर्स्ट जो 2-3 हफ़्ते जो होते हैं ना शुरू के, अक्सर वो ख़वातीन को उन्होंने इतना ज़्यादा उन्होंने रिस्ट्रिक्शंस की होती हैं, सिर्फ़ यख़नी ही पिलाते जाते हैं। यख़नी इज़ अ गुड थिंग, आप बिल्कुल उसको यख़नी पिलाएँ, लेकिन यख़नी के साथ-साथ आप बाकी चीज़ें भी खाएँ। एक बैलेंस डाइट होनी चाहिए ताकि आपकी अच्छी तरह से रिकवरी हो। होता क्या है कि आप इस वक़्त अगर अपनी डाइट का ख़्याल नहीं रखेंगे, तो आपका ज़ख्म जो है वो सही तरह से भरेगा नहीं और फिर वो वाली ख़वातीन जो कि कहती हैं कि हमने अगली दफ़ा हमने नॉर्मल डिलीवरी के लिए ट्रायल लेना है। तो अगर आपका ये वाला ज़ख्म अच्छी तरह से भरेगा नहीं, तो क्या होगा कि अगली दफ़ा जब आप
لیبر میں جائیں گی آپ کی دردیں شروع ہوں گی تو وہ آپ کا زخم اتنا کمزور ہوگا کہ وہ دردوں کے دوران وہ زخم کھلنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. تو اسی لیے ہم ہمیشہ پیشنٹ سے کہتے ہیں کہ شروع کے جو ٹائم ہوتا ہے، جو 2-3 مہینے ہوتے ہیں، اس میں آپ نے اپنی ڈائٹ کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے، اسی وقت اس کی ہیلنگ ہو رہی ہوتی ہے، اور اس ٹائم پہ اکثر ہم لوگ اتنے زیادہ چیزیں پرہیزیں کرواتے ہیں مریض سے کہ وہ بجائے اچھا ہونے کے مزید اس کی صحت خراب ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. پھر نیکسٹ کویشچن ہوتا ہے کہ ٹوائلٹ کے بارے میں، کہ کیا ہم جو ہے انڈین ٹوائلٹ یا انگلش کموڈ یوز کریں، کون سا والا یوز کریں. اور اکثر اوبیسلی جو ہے ہاسپٹلس میں تو انگلش کموڈس ہی ہو رہے ہوتے ہیں یوز. گھروں میں پرابلم آ جاتی ہے اگر کسی کے گھر میں انگلش کموڈ نہیں ہے، یا کسی کے روم میں جو اٹیچ باتھ میں انگلش کموڈ نہیں ہے، تو دے آر گیٹنگ پرابلم. ٹھیک ہے. اس میں یہ کہ یہ انگلش انڈین کموڈ سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جو بھی آپ کے گھر میں اویلیبل ہے آپ اس کو یوز کر سکتی ہیں. پرابلم از وتھ پین. اگر آپ کو نیچے بیٹھنے سے پین نہیں ہو رہا 5-6 دن کے بعد، ہفتے کے بعد اکثر لوگوں کا پین سیٹل ہو جاتا ہے. اگر آپ کا پین ریلیف ہو گیا ہے نیچے بیٹھنے سے، یا بیٹھنے اور اٹھنے سے آپ کو پین نہیں ہو رہا، تو آپ بالکل انڈین کموڈ استعمال کر سکتے ہیں. اس میں ایسی کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. واحد جو آپ نے خیال رکھنا ہے وہ رکھنا ہے آپ نے اپنے قبض کا، کیونکہ چاہے وہ انڈین کموڈ ہو یا انگلش کموڈ ہو، اگر آپ کی ڈائٹ میں پانی کی کمی ہے، آپ نے فائبر نہیں کھایا، لائک جس میں جس طرح کے سبزیاں اور پھلوں کا استعمال اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ کو قبض ہو جائے گی، کانسٹیپیشن ہو جائے گی. اور جب آپ چاہے وہ انڈین کموڈ ہو یا وہ انگلش کموڈ ہو، جب آپ زور لگائیں گے تو وہ پریشر سارا آپ کے اسٹچز پہ آئے گا، اور اس کے ساتھ آپ کے اسٹچز کھلنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. سو نیچے انڈین کموڈ پر بیٹھنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ صرف پین کی حد تک ہوتا ہے. آپ صرف نیچے بیٹھتے ہوئے اپنے زخم کے اوپر ہاتھ رکھ کے سپورٹ دیں، اور اٹھتے ہوئے بھی اسی طرح سپورٹ کے ساتھ اٹھیں. تو آپ کو اگر آپ کو پین نہیں فیل ہو رہا تو آپ آرام سے انڈین کموڈ استعمال کر سکتے ہیں. ایسی کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. اس سے اسٹچز نہیں کھلتے. اسٹچز کا مسئلہ آتا ہے قبض کے ساتھ، کانسٹیپیشن کے ساتھ. اور وہ چاہے نارمل ڈیلیوری ہو یا جو ہے وہ آپ کی سیزیرین سیکشن ہو، دونوں میں جو ہے آپ کا زخم کھلنے کے، ٹانکے کھلنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں کانسٹیپیشن کے ساتھ. تو آپ نے قبض کو اوائڈ کرنا ہے. بہت سارا پانی کا استعمال کریں. ٹھیک ہے. کسی بھی فارم میں فلوئڈس کا استعمال آپ زیادہ رکھیں. یخنی ہو گیا، دودھ ہو گیا، جوسز ہو گئے، ان کا استعمال آپ زیادہ کریں تو آپ کو کانسٹیپیشن نہیں ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ آپ سبزیوں اور پھلوں کا استعمال بھی رکھیں. ٹھیک ہے. پھر خاندانی منصوبہ بندی کے بارے میں بہت امپورٹنٹ یہ چیز اور ٹاپک ہے، اس لیے کہ پہلے 3 ہفتے میں نارمل ڈیلیوری اور سیزیرین دونوں کے بعد 3 ہفتے تک تو پریگنینسی کے چانسز نہیں ہوتے. اس کے بعد جو ہے آہستہ آہستہ آپ کے ہارمونز جگہ پہ آنے شروع ہو جاتے ہیں، اور کسی بھی ٹائم آپ کی پریگنینسی دوبارہ سے ہو سکتی ہے. اب آپ نے اس کے بعد دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے کوئی نہ کوئی میتھڈ استعمال کرنا ہے فیملی پلاننگ کا. اسی لیے میں پیشنٹ سے جب یہاں سے ڈسچارج ہو کے جا رہی ہوتی ہیں، یا وہ جو فالو اپ وزٹ پہ آتی ہیں، تو ہمیشہ میں ان کے ساتھ ڈسکس کرتی ہوں، ان کو بتاتی ہوں کہ جو بھی آپ نے میتھڈ یوز کرنا ہے اسی وقت آپ پلان کر کے، اور آپ نے امیجیٹلی وہ شروع کر دینا ہے. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کوئی فٹ کرا رہا ہے نہیں کرا رہا، باقی اس میں کوئی ایشوز اگر نہیں ہے، اس کے مطابق پھر آپ کا ڈاکٹر آپ کو سمجھا دے گا کہ آپ کے لیے کون سی آپشن بہتر ہے، اور کتنے ٹائم کے لیے آپ منصوبہ بندی کرنا چاہ رہے ہیں. تو وہ جو بھی میتھڈ آپ کے لیے آئیڈیل ہوگا وہ آپ کو بتا دیں گے، اور پھر آپ نے فوراً اس کو لینا ہے. پھر یہ نہ ہو کہ بعد میں پھر اکثر مہینے 2 مہینے بعد پیشنٹس آ جاتی ہیں کہ او ہو ابھی تو جو تھا ہم نے تو میرا تو ابھی بیبی 2 منتھس کا ہے اور 3 منتھس کا ہے، اور ہم تو پلان نہیں کر رہے تھے، اب پریگنینسی ہوگی اب کیا کریں. تو پھر وہ ٹرمینیشنز جو ہیں وہ آپ کے لیے زیادہ پینفل ہوتی ہیں، زیادہ ٹرامیٹک ہوتی ہیں، بجائے یہ کہ آپ اس طرف جائیں. بہتر یہ کہ آپ پہلے سے کوئی نہ کوئی طریقہ استعمال کریں اور ان چیزوں سے بچ سکیں. ٹھیک ہے. سو یہ کچھ باتیں تھیں. اور آخر میں سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ آپ کو سپورٹ، جب کبھی بھی آپ کو سپورٹ کی ضرورت ہو، اور ڈیفینیٹلی سپورٹ کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ جو خواتین پہلی دفعہ اس ایکسپیرینس سے گزر رہی ہوتی ہیں، پہلی دفعہ ماں بنی ہوتی ہیں، تو ان کو بچوں کو سنبھالنے میں تھوڑی پرابلم ہوتی ہے. ان کو سپورٹ چاہیے ہوتی ہے، چاہے وہ ہسبینڈ کی ہو، فیملی کی ہو، کسی کی بھی ہو، اور آپ کو ضرور لینی چاہیے. اور پھر وہ خواتین جن کے پہلے سے بچے ہوتے ہیں وہ تو اور زیادہ ان کے لیے مشکل ہو جاتے ہیں مینیج کرنا، کیونکہ ایک بچہ اسکول جا رہا ہے، دوسرا چھوٹا گھر پہ ہے، تیسرا جو ہے وہ ابھی آ گیا ہے، اس کو فیڈ کرا رہے ہو. تو اس کی وجہ سے جو ہے آپ کی روٹین کافی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اس لیے میں بار بار کہتی ہوں کہ آپ اپنی نیند کا بھرپور خیال رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں. فیملی پلاننگ میتھڈ ضرور آپ لیں تاکہ اسپیسنگ آپ کی ہو، آپ کی باڈی کو ریکوری کا ٹائم ملے، تاکہ جب آپ اگلی دفعہ پریگنینسی میں آئیں تو آپ اچھی ہیلتھ میں آئیں. یہ کچھ باتیں تھیں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنی تھی. اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی کویشچنز ہوں آپ مجھ سے ضرور پوچھیے گا، اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے. تھینک یو سو مچ.